प्रोटेस्ट है जो हम रोजाना की बुनियाद पे किया करेंगे इंशाल्लाह। और टोकन ये स्ट्राइक वही है जो हम इस लाकानूनियत के खिलाफ जारी रखेंगे। ये प्रोटेस्ट का आवाज हम बुलंद करते रहेंगे उस वक्त तक जब तक खान साहब बाहर नहीं निकलते। आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके बारे में मुखालिफिन कहते थे इस पे बैन लगाओ, इसको ख़त्म करो और इसको कोई वोट नहीं देगा, 5 दिनों में 3 सजाएं इमरान खान साहब को दे दो, अवाम भूल जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला इम्प्लीमेंट हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट्री पार्टी बन गई और इंशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत जल्द इस पार्लियामान की लार्जेस्ट पार्लियामेंट्री पार्टी बन जाएगी। हमने सुप्रीम कोर्ट के हिदायत के मुताबिक अपने 40 MNAs की कंफर्मेशन भी आज कर ली, 107 MPAs पंजाब से भी उनकी भी कंफर्मेशन कर ली, 91 MPA KPK से भी हमने आज कंफर्मेशन कर ली, 9 MPA हमारे सिंध से भी हमने कंफर्मेशन कर ली। इंशाल्लाह इनका भी नोटिफिकेशन जल्द इशू हो जाएगा और इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर चारों ईवानों में इंशाल्लाह पार्लिमानी पार्टी बनेगी। इंशाल्लाह ये स्ट्रगल कंटिन्यू होगा रूल ऑफ लॉ के लिए, आईन की बालादस्ती के लिए, इस ईमान की मजबूती के लिए और हम अपने हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये जंग जारी करेंगे इंशाल्लाह। हमारे MNAs को दबाने का सिलसिला आज भी जारी है। आज भी मेरे पास मेरे MPA साहिबान ने फ़ोन करके बताया है, हमारे MNA साहिबान ने फ़ोन करके बताया है, इस ईवान के सामने हमें कहा है कि उन पे, उनकी फैमिली पे और उन पे बच्चों पे आज भी वो यलगार जारी है। आज भी उनके घरों को ताले लगवाए गए हैं, आज भी उनके घरों पे रेड हुए हैं, आज भी उनके बिजनेसेस पे रेड हुए हैं। ये लाकानूनियत हमेशा के लिए इंशाअल्लाह ताला खत्म होके रहेगा। इंशाअल्लाह ताला ये लाकानूनियत खत्म होगा। हम अदलिया से दरख्वास्त करते हैं कि अवाम की बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना आपका आईनी और कानूनी फरीज़ा है, इस पे आपने सोमोटो लेना है। कल इंशाअल्लाह हमारा एहतजाज होगा, पुरअमन होगा, अपने हकूक की बालादस्ती के लिए, खान साहब की आज़ादी के लिए, इस महंगाई के खिलाफ इंशाअल्लाह लड़ेंगे। हम अदलिया से दरख्वास्त करेंगे जो लोग रास्ते में रुकावट पैदा करेंगे उनके खिलाफ आप ही सोमोटो ले लें। चौधरी इम्तियाज साहब को जी, हमारे MNA चौधरी इम्तियाज साहब को उठाया गया है। हमारे 1 से ज्यादा जितने MNA साहिबान हैं रातों रात उनके खिलाफ एंटी करप्शन के केसेस बनाए जा रहे हैं, लेकिन हम अदलिया पे एतमाद करते, अदलिया से उम्मीद है जिस तरह आज लाहौर हाई कोर्ट ने खान साहब का 9 मई में जो रिमांड हो चुका था उसको इलीगल डिक्लेयर किया है कि उसमें रिमांड हो ही नहीं सकता था। इंशाअल्लाह ताला जब जब हमारे केसेस आज़ाद अदलिया के सामने, आला अदलिया के सामने आएंगे, इंशाअल्लाह ये सारे केसेस खत्म होंगे। इंशाअल्लाह ताला खान साहब बाहर होंगे, कानून की बालादस्ती इंशाअल्लाह पाकिस्तान में कायम होगी। इंशाअल्लाह ये स्ट्रगल कंटिन्यू करेगा। उमर साहब। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह के मेरे चेयरमैन जनाब बैरिस्टर गौहर साहब ने तफसीलन बात की है, मैं भी थोड़ी देर पहले ही अडियाला जेल में से होके आ रहा हूँ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। यहाँ पे मेरी बहन मेरे यहीं पे खड़ी है, कवल शौज़ब साहिबा और हमारे लाल मली साहब, बाकी भी साथी मौजूद थे वहाँ पे। सबसे अहम मैसेज तो 4-5 अहम पैगाम थे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के कौम के नाम। सबसे पहली चीज़ ये है कि जनरल आसिम मुनीर जो कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ हैं, उनको ये चीज़ बावर होनी चाहिए, रियलाइज़ होना चाहिए कि मौजूदा जो PDM की या शहबाज शरीफ की जो हुकूमत है, इनकी पूरी कोशिश है कि फ़ौज को और PTI को और पाकिस्तान की आवाम को आमने सामने खड़ा कर दिया जाए। और ये बहुत ही एक ख़तरनाक चीज़ इसलिए है कि पाकिस्तान की आवाम इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के साथ खड़ी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है, 90% आवाम। और ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, शहबाज शरीफ हो गया या मरियम नवाज और इनके बाकी भी इत्तेहादी पार्टियां, पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं, जो ये लोग चाहते हैं कि ये आमने सामने हो जाए और इनका काम चलता रहे, ये एक फेल्ड हुकूमत है। मुस्तकबिल सिर्फ और सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। लिहाजा जो DGI SPR ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी,
وہ اس امر کا نتیجہ تھا کہ انٹیریئر منسٹر، فائنانس منسٹر اور آپ کا انفارمیشن منسٹر وہ نظر نہیں آ رہے ہیں، ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے، اور خود انہوں نے دھکیلا ہے فوج کو کہ آپ جا کے یہ بیڑا اٹھائیں۔ یہ ملک کے لیے، معیشت کے لیے، پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے قوم کے نام پہ کہ آپ تیاری کریں، ملک میں عام انتخابات ہونے والے ہیں، ایک بار پھر ہوں گے، اور صاف شفاف انتخابات ہوں گے تو پاکستان تحریک انصاف انشاءاللہ تعالی سویپ کرے گی۔ کل کے لیے، کل 26 جولائی 2024 کے لیے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے نام پہ انشاءاللہ تعالی پرامن احتجاج پورے ملک میں ہوں گے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب، بشرا بی بی، ہمارے تمام اسیران، ان کی رہائی کے لیے، مہنگائی کے خلاف اور پاکستان میں امن کے لیے اور تازہ فریش الیکشنز کے لیے یہ پروٹیسٹ اور یہ پرامن احتجاج ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس بابر ستار صاحب نے آپ کے کمشنر، چیف کمشنر اسلام آباد کے آرڈر کو کالعدم ڈکلیئر کیا اور کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے آفس بیررز اور انتظامیہ بیٹھ کے ڈیٹ اور جگہ کا تعین کریں، تو ہم 5 اگست کے لیے انشاءاللہ تعالی اپلیکیشن موو کر رہے ہیں کہ اسلام آباد میں ہمارا جلسہ ہو، کشمیر کے حوالے سے بھی ہوگا اور ہمارا 5 اگست کا جلسہ ہوگا، اور یہ جلسہ ہمارے وزیر اعلیٰ علی امین خان صاحب اس کو لیڈ کریں گے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ جو ہمارا علامتی بھوک ہڑتال کیمپ ہے پارلیمنٹیرینز کا، اس کو بہت سراہا، ہمارے پارلیمنٹیرینز کو، سینیٹرز کو، ایم این ایز کو سراہا، ان کی کارکردگی سے خوش تھے۔ پنجاب میں ہمارے پارلیمنٹیرینز، ایم پی ایز اور ہمارے لیڈر آف دی اپوزیشن وہاں پہ احمد خان پچر صاحب، ان کو سراہا اور ان کو شاباش دی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا میسج تھا قوم کے لیے کہ آپ ڈٹے رہیں، انشاءاللہ تعالی جیت پاکستان تحریک انصاف کی ہی ہوگی۔ یہ ان کے میسیجز تھے، اور ساتھ آخری میسج جو آپ کا 9 مئی کے حوالے سے جو سی سی ٹی وی فوٹیج آپ کی 9 مئی کی اور 18 مارچ کی وہ غائب کر دی گئی، اس کے لیے وزیر اعظم عمران خان صاحب خود عدالت میں اپلیکیشن موو کریں گے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج وہ ثبوت غائب کرنا ایک جرم ہوتا ہے، وہ سامنے آئے اور اس چیز کو بے نقاب کیا جائے جو کہ لنڈن پلان کا ایک حصہ تھا۔ بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ نہیں، دیکھو، پاکستان تحریک انصاف ایک بڑی شفاف اور ٹرانسپیرنٹ پارٹی ہے، اور اس میں ہمارے پولیٹیکل کمیٹی ہے، اس میں کور کمیٹی ہے، اور ہم نے اس کے بورڈ بھی بنائے ہوئے ہیں، ہمارا وومن ونگ بھی ہے، اور ہمارے ساروں صوبوں سے وومن ونگ کو بھی کنسیڈر کیا ہوا ہے۔ ہمارے جو پرائیورٹی لسٹ ہے وہ انشاءاللہ کل جمعے سے پہلے ہم جمع کر دیں گے۔ اس میں ہم نے جو نان مسلم ہے، چاہے ان کا ہو چاہے وومن کا ہو، اس کے لیے ہم نے جو بنایا ہوا وہ خان صاحب کی کنسلٹیشن کے ساتھ وہ نام فائنل ہوں گے۔ ہمارے 12 ایم این اے صاحبان ٹوٹل 67 وومن کی اور 11 نان مسلم کی ہے۔ بڑی ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہم نے کیا، انشاءاللہ سب کی نمائندگی ہو، اور سب جو خان صاحب کا فیصلہ ہوگا اس پہ سارے لبیک کہیں گے۔ شیرازی صاحب ایک سیکنڈ، آپ کے سوال کو شیرازی صاحب، بیرسٹر صاحب آپ کی اجازت کے ساتھ ابھی ہم نے لسٹ، یہ کنول صاحبہ میرے ساتھ ہیں اور خان صاحب لال ملی صاحب بھی تھے، ان کی لسٹ میرے پاس تھی، ان سے ڈسکس کیا وزیر اعظم عمران خان صاحب سے، ان کو نام بتائے گئے اور انہوں نے اتھارٹی جو تھی وہ کنول صاحبہ کو، سیمابیہ صاحبہ کو اور زرتاج گل صاحبہ کو دی تھی، شارٹ لسٹ ہو گئے ہیں اور نام تقریباً فائنلائز ہیں، تو انہوں نے خود اس کو ریپیٹ کیا دونوں کو۔ کل کا جو احتجاج ہونے جا رہا ہے اس کا فارمیٹ کیا ہوگا، ریلی ہوگی، کہاں سے شروع ہوگی، کہاں تک جائے گی، پہلی چیز۔ دوسرا، ضلع انتظامیہ نے پیغام پہلے ہی جاری کر دیا کہ کل دفعہ 144 کا نفاذ ہے، احتجاج جلسے جلوس کی اجازت نہیں ہے، اگر ایسا ہوا تو نافذ ہونے دو، اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ۔ فارمیٹ وہ ہمارے ایم پی ایز اور باقی ساتھی جو ہیں تنظیمی، ان کے اوپر ہے وہ کون سا فارمیٹ ان کو سوٹ کرتا ہے۔ احتجاج بھی ہوں گے، سب کچھ ہوں گے اور پرامن ہوں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، ہو گیا۔